सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं अब्सा कोमल। 31 जनवरी की सुबह बलूचिस्तान में बड़ी दहशतगर्द कार्रवाइयां हुई। एक ही वक्त में दहशतगर्दों ने सूबे के 12 शहरों में हमले किए, जिसमें दारुल हुकूमत कोयटा, इसके साथ साथ मस्तूम, कलात, नौशकी, खारान और भी अहम मकामात जैसा कि गवादर, पसनी और दीगर इलाके शामिल हैं, जहां पर एक ही वक्त में कार्रवाइयां की गई। कलअदम दहशतगर्द तंजीम BLA ने बलूचिस्तान में सरकारी इमारतों, जिनमें पुलिस स्टेशंस भी शामिल हैं, सिक्योरिटी इंस्टॉलेशंस और अवामी अमलाक भी हैं, बिलखुसूस बैंकों को निशाना बनाया। सिर्फ कोयटा शहर में 5 बैंकों को धमाका खेज मवाद से टारगेट किया गया। दहशतगर्दी के इन वाक़यात में 23 सिविलियंस अभी तक बताया जाता है, 33 माफ़ कीजिएगा शहीद हुए हैं, जबकि 17 सिक्योरिटी एहलकारों ने जाम शहादत नोश किया है। नाज़रीन, ये हमले ऐसे वक्त में किए गए हैं जब सिक्योरिटी फोर्सेस बलूचिस्तान में बड़े पैमाने पर सिक्योरिटी ऑपरेशंस में मसरूफ़ हैं और बड़े नंबर दहशतगर्दों के भी उनको भी निशाना बनाया गया है। जुम्मे के रोज़ पंजगूर और शबान में 41 दहशतगर्दों को हलाक किया गया और अब जो 3 दिन में सिक्योरिटी ऑपरेशंस हुए हैं, इसमें बताया जाता है कि 177 दहशतगर्दों को हलाक किया गया है। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी पर बात करते हुए आज कौमी असम्बली में इजहार ख्याल किया वज़ीर दिफा ने, और उनका कहना था कि बलूचिस्तान में बॉक्सीज सरगर्म है। इन दहशतगर्दों को अफ़गानिस्तान से भी मदद मिल रही है। लेकिन इसके बाद जब असम्बली के बाहर वज़ीर दिफा ने मीडिया से गुफ्तगू की, उसमें उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दों को तनहा करने के लिए सियासी इंगेजमेंट बढ़ाने की ज़रूरत है और दूर दराज इलाकों को सियासी सरगर्मियों में शामिल किया जाना चाहिए। नाज़रीन, वज़ीर दिफा तो सियासी इंगेजमेंट की बात कर रहे हैं, मगर सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव कई बार ये बात कह चुके हैं और कल फिर एक बार उन्होंने अपनी बात दोहराई कि इस मसले का हल सियासी नहीं बल्कि मुकम्मल तौर पर अस्करी है। और उन्होंने कहा कि ये जो दहशतगर्द कार्रवाइयाँ हैं, इनमें इजाफे की वजह भी माजी की मुसालहती पॉलिसी ही है। अब ये जो हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, इनसे अंदाज़ा होता है कि दहशतगर्द बलूचिस्तान में अपनी स्ट्रेटजी तब्दील करके अब बड़े पैमाने पर कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। लेकिन इस संगीन मसले के हवाले से हमारी पॉलिसी, इसमें हमें हम आहंगी नज़र नहीं आती है, क्योंकि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, जैसा कि हमने आपको सुनवाया, सियासी हल पर जोर दे रहे हैं, CM बलूचिस्तान अस्करी हल की बात कर रहे हैं, और इससे पहले मुल्क के वज़ीर दाखिला इस मसले को और इस दहशतगर्दी को एक SHO की मार करार दे चुके हैं। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि दहशतगर्दी से निपटने के लिए अब बलूचिस्तान हुकूमत की क्या पॉलिसी होगी, फिर सियासी सतह के ऊपर इस मामले को कैसे डील किया जाना चाहिए। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद साहब और JUIFA के सीनियर रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। शाहिद रिंद साहब, पहले आपसे ताज़ा तरीन जो आपकी इत्तलात हैं और मालूमात हैं वो हम चाहेंगे कि आप हमारे साथ शेयर करें। ये जो दहशतगर्दी के वाक़यात पेश आए हैं, ये एक रद्द-ए-अमल था जो जो सिक्योरिटी ऑपरेशन इस वक्त चल रहा है उसका, या एक मुनज़्ज़म तरीके से लंबी प्लानिंग के साथ ये कार्रवाइयाँ की गई हैं एक ही वक्त में? अब सर, इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, उस वक्त तक अभी तक जितना भी क्लियरेंस ऑपरेशन जिन 12 मकामात पर दहशतगर्दों ने कार्रवाई शुरू की थी, माँ सिवाय जिसे कहते हैं नोशकी के, तमाम मकामात पर क्लियरेंस जो है वो पहले दिन ही मुकम्मल हो गई थी। नोशकी पे थोड़ा सा टाइम लगा। अब तक जो सारे ऑपरेशन में, जिसे वो हैरॉफ 2 का नाम देते हैं दहशतगर्द, उसमें 177 दहशतगर्द मारे गए हैं, जबकि 31 जो है सिविलियन इसमें शहीद हुए हैं, जबकि 17 बलूचिस्तान पुलिस के और फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान या दीगर LEAs के जो सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग हैं वो शहीद हुए हैं। दिस इज़ द सिचुएशन राइट नाउ। सिचुएशन कंप्लीटली कंट्रोल में है। और एक छोटी सी बात करूंगा, इफ़ यू डोंट माइंड, अगर आप मुझे इजाज़त दें। इस वक्त जो आपने एक इंट्रो रखा, अगर उस इंट्रो को ही सुनता हूँ तो मुझे बड़ी हैरत होती है। उसकी वजह ये है कि चीफ मिनिस्टर ने जो बात की है पिछले 3-4 रोज़ में की है, और ख्वाजा आसिफ साहब ने आज जो बात की है, वो दोनों बातों का मेरे ख़्याल से पैराया ही अलग है। चीफ मिनिस्टर अस्करी हल की जो बात करते हैं, वो अस्करी हल के साथ-साथ आज भी उनके इंटरव्यूज़ रिकॉर्ड पर हैं। वो कहते हैं कि जो डेवलपमेंट का पैराडाइम है या जो काइनेटिक डोमेन का पैराडाइम है, इन दोनों ने साथ-साथ चलना है। अस्करी हल की जो वो बात करते हैं, उनका नैरेटिव या उनकी बात ये है
کہ پولیٹیکل لوگوں سے پولیٹیکل بات چیت ہو سکتی ہے. بلوچستان کی बिल्कुल, صورتحال پہ बिल्कुल. کامران مرتضیٰ हुँ, صاحب سے بات ہو سکتی ہے, ڈاکٹر مالک صاحب سے بات ہو سکتی ہے, سردار اختر مینگل سے بات ہو سکتی ہے. لیکن جو اس وقت بشیر زیب یا بی ایل اے ہے, हुँ. اس سے ہم کیا پولیٹیکل بات چیت کر سکتے ہیں؟ وہ ایک جسے کہتے ہیں, یہی وہ کنفیوژن ہے جسے سرفراز بگٹی ختم کرنا چاہتے ہیں پاکستان کی عوام کے سامنے, کہ ठीक پولیٹیکل है. لوگوں سے تو بات چیت ہوتی رہتی ہے. مطلب ہر معاملے پر, چاہے باوجود اس کے کہ جمعیت علماء اسلام اپوزیشن کا حصہ ہے, کامران مرتضیٰ صاحب سے پوچھیں یا مولانا मैं واسع ज़रूर صاحب سے पूछती हूँ پوچھیں, रिंद साहب. کیا چیف منسٹر انہیں हमें بلانے एक کا बेसिक اگر डेफिनेशन حصہ में نہیں रिंद साहब थोड़ा بناتے؟ सा प्रॉब्लम डिफरेंस यही नज़र आ है. रहा है. जो आपके सीएम साहब हैं, बलूचिस्तान के सीएम साहब, वो एहसास महरूमी का लफ्ज़ इसको अब एड्रेस नहीं करते. वो कहते हैं ये सारा मामला जो पॉलिटिकल डिबेट में हम लेकर जाते हैं, ये दुश्मन ममालिक की एजेंसीज़ एक्टिवेटेड हैं और उनकी वजह से ये कार्रवाइयाँ हो रही हैं, उनकी सपोर्ट के साथ कार्रवाइयाँ हो रही हैं. लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब ने आज फिर एहसास महरूमी वाला लफ्ज़ इस्तेमाल किया, जो माजी में इस्तेमाल होता रहा बलूचिस्तान के मसले पर. देखिए देखिए, अब सा इशू यही है, एहसास महरूमी वाला लफ्ज इतना इस्टेब्लिश किया गया. मुझे आप एक सवाल का जवाब दें, इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं या चीफ मिनिस्टर सरफराज बुगटी आपसे बात कर रहे हैं, सरफराज बुगटी को आपने 2013 से ऑनवर्ड्स सुनना शुरू किया है. 2013 से ऑनवर्ड्स इस्लामाबाद के सामने, ख्वाजा आसिफ के सामने, अफसा कोमल के सामने सिर्फ एक नेशनलिस्ट नैरेटिव था जिसे नेशनल पार्टी या सरदार अख्तर मेंगल की जमात पेश करती थी. उसके अलावा कभी आपने जफरुल्लाह जमाली साहब से बलूचिस्तान का नैरेटिव सुना या किसी और जो फेडरेशन की पॉलिटिक्स करने वाले यहाँ लोग थे उनसे कोई बात सुनी? प्रॉब्लम ही यही है कि इस्लामाबाद ने गुज़िश्ता 40 सालों में सुना ही ठीक एक है. नेशनलिस्ट मैं नैरेटिव को है, तो वो नेशनलिस्ट नैरेटिव अब प्रिवेल कर रहा है. ठीक है, मैं कामरान साहब की तरफ जाती हूँ. कामरान साहब भी एक मौक़िफ़ तो पेश करते आए हैं बहुत अरसे से. सेनेटर साहब, ये जो इतने बड़े पैमाने पर दहशतगर्द कार्रवाइयाँ एक ही दिन में हुई हैं, ये आपकी नज़र में क्या ज़ाहिर करती हैं? जिस डेफिनेशन की हम बात कर रहे हैं, आज का ख्वाजा आसिफ साहब का बयान और एक मुसलसल मौक़िफ़ है सरफराज बुगटी साहब का, और जब से वो सीएम बने हैं वो उसको यही बात सामने रखते हैं कि इस पे सियासी बहस की ज़रूरत नहीं है. ये दहशतगर्द हैं जिनको मुल्क दुश्मन जो एजेंसीज़ हैं उनकी सपोर्ट हासिल है. इसको सिर्फ प्योरली एक दहशतगर्द मसले के तौर पर देखना चाहिए. ऐसा है कि सरफराज बुगटी साहब भी मेरे दोस्त हैं और शाहिद साहब भी, मगर मैं इनके मौक़िफ़ से बिल्कुल इत्तफाक नहीं करता. मेरा इसमें अलग से नुक्ता नज़र है और मैं इस हवाले से खासा परेशान हूँ कि इस वक्त ये जो वाक़या हुआ है, ये आप 42% लगाएं पूरे बलूचिस्तान पाकिस्तान का, और 36 में से 12 शहरों में जब ये सब कुछ हो रहा था तो ये बनता है 14% पाकिस्तान का, यानी 1/3 बलूचिस्तान का और 14% तकरीबन पाकिस्तान का. और 14% में जो है ना ये मजबूत कार्रवाइयाँ हुई हैं. खुदा न खास्ता ज़्यादा बड़े नुकसान का अंदेशा है. इसका हल निकलना चाहिए और ऐसा हल निकलना चाहिए जो पायदार हो, मुस्तकिल हो. वो हल क्या हो, इस पे हम कामरान साहब आगे आपसे बात करते हैं. शाहिद रिंद साहब, अब ये बात तो सीएम साहब बताते हैं कि इंटेलिजेंस इतलात थी कि इस किस्म की कार्रवाई हो सकती है. क्या इसी इतने लार्ज स्केल की कार्रवाई के हवाले से ये इतलात थी? इस बात का रिंद साहब जायज़ा लिया जा रहा है कि क्यों, क्या सिक्योरिटी इकदामात काफ़ी थे इस तरह की कार्रवाई को रोकने के लिए? फिर एक नंबर दिया गया कि तमाम जो BLA के दहशतगर्द हैं उनकी तादाद 4 से 5 हज़ार है कुल दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों की. क्या ये ऑफिशियल्स नंबर हैं या अंदाजे के मुताबिक हम बात करते हैं कि इतनी तादाद में ही हैं सिर्फ ये दहशतगर्द? अब सर, सबसे पहला सवाल आपका था इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन के हवाले से. सिर्फ आप ही के जैसे कहते हैं आपको याद दहानी के लिए, जिस दिन ये ऑपरेशन सो कॉल्ड हेयर ऑफ 2 लॉन्च हुआ, उससे 24 घंटे पहले अगर आप मीडिया को चेक कर लें तो 2 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए गए शाबान में और पंजगूर में, जहां पर 41 दहशतगर्द जो है वो जहन्नुम वासिल हुए. ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस इसी तरह इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशंस पर ही किए जाते हैं. और हमें ये खदशा है, हम इस बात को भी देख रहे हैं कि जिस तरीके से क्वेटा को अटैक किया गया था, ये जो शाबान के करीब हमने कार्रवाई की थी, कामरान साहब क्वेटा से हैं, वो क्वेटा को मुझसे ज़्यादा जानते हैं. शाबान जो है वो क्वेटा के आउटस्कर्ट्स से अगर आप क्वेटा की तरफ आना चाहते हैं तो 1 से 1.5 घंटा लगता है. तो हमें ये भी अब ये खदशा मौजूद है कि जो शाबान का ऑपरेशन हमें इतला मिली थी, जहां पर हमें कामयाबी भी मिली, अगर वो ना हुआ होता टाइमली तो क्वेटा सिटी को 2 साइड से अटैक करने की तैयारी की जा रही थी. ये चीजें हमारे पास मौजूद हैं इंटेलिजेंस बेस्ड
ऑपरेशंस इसीलिए किए जाते हैं और इंटेलिजेंस हमें मिली थी कि कहीं पर कुछ तैयारी हो रही है, जिसके नतीजे में हम तैयार थे। ये जो आर्ग्यूमेंट है कि अंडर डेवलपमेंट एहसास महरूमी, देखें मैंने पहले अपनी बात में कहा, मैं दोबारा कह रहा हूँ, सरदार अख्तर मेंगल से सरफराज बुगटी नजरियाती तौर पे इख्तलाफ कर सकते हैं, कामरान मुर्तजा से नजरियाती तौर पे इख्तलाफ कर सकते हैं, डॉक्टर मालिक से नजरियाती तौर पे इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन पॉलिटिकली वो हमेशा इनसे बातचीत करने को तैयार होते हैं। कामरान मुर्तजा से आप ये सवाल पूछें कि किसी भी मामले पर बावजूद इसके कि पॉलिटिकल नजरिया दोनों के अलग अलग हैं, क्या कामरान मुर्तजा को कई मामलात में चीफ मिनिस्टर ने कंसल्ट नहीं किया? बीइंग अ लीगल ब्रेन, जिस बयान का हम हवाला दे रहे हैं रिंस साहब, अगर आपकी इजाजत तो ख्वाजा साहब भी जो बात करें वो एक इंक्लूसिव, इवन एक पॉइंट, हाँ, इंक्लूसिव सियासी माहौल की बात हो रही सिर्फ है। एक पॉइंट ऐड करूंगा, जी जी, मैं वही बात क्विकली आपसे जी। कर रहा हूं कि इंक्लूसिव, देखें मैं दोबारा कह रहा हूं कि हम नेशनल पार्टी से, बीएनपी से, जमीयत से बात करने को तैयार हैं, लेकिन जिसने पाकिस्तान तोड़ने की जिसे कहते हैं मुहिम शुरू की हुई है, उससे भी अगर कामरान मुर्तजा साहब और डॉक्टर मालिक साहब मुझे कहते हैं बातचीत करें, और अगर वो डॉक्टर मालिक और कामरान मुर्तजा से बात करने को तैयार है, तो मैं आज आपको प्रोग्राम में कहता हूं चीफ मिनिस्टर अपना इख्तियार इन दोनों अफराद को देंगे। ये कामरान साहब की तरफ में है, क्योंकि ये एक क्लैरिटी देने के लिए जो हम बातचीत की बात हमारे सियासतदान करते हैं, और ख्वाजा साहब के भी जो स्टेटमेंट का हम हवाला दे रहे हैं, दहशत गर्दों से किसी किस्म की बातचीत के लिए कभी भी ये आइडिया सामने नहीं रखा जाता। लेकिन कामरान साहब, इसको फिर हम किस तनाजुर में देखें जब बातचीत कहा जाता है, क्योंकि शायद रिंस साहब, इनकी हुकूमत इस बारे में तो वाज़ेह है कि डेवलपमेंट का प्रॉब्लम नहीं है, ये एक आइडियोलॉजी का मसला है। और एक और भी बयान कोट करती हूँ, अख्तर मेंगल साहब की बात हुई एक मौके पर, वो भी ये बात कह चुके हैं कि हालात जिस नहज पर पहुंचे हैं, अब सियासतदान गैर मौसर हो चुके हैं। तो एक पॉइंट ऑफ व्यू वो भी है जो उनकी तरफ से सामने रखा गया है। बातचीत हो तो किससे हो और कौन लोग करें, कामरान साहब? ऐसा है कि वो जो सियासतदान गैर मौसर होने की बात अख्तर साहब ने की है, उसके पीछे भी एक पूरा जो ना माइंड सेट है, वो उसकी रीजंस हैं। वो रीजंस ये हैं कि इलेक्शन का फेयर ना होना, इलेक्शन को जो है ना वो किसी न किसी तरह से मैनेज करना, जैसे पाकिस्तान में किया जाता है, मगर पाकिस्तान में तो किसी पर कोई हद होगी ना उसकी मैनेज करने की। हमारे यहाँ जो है वो हद से ज्यादा का मैनेज किया जाना। तो जब वो आप हद से ज्यादा का मैनेज करेंगे तो फिर उसमें जो है वो यकीनन सियासतदान जो है गैर मौसर हो जाएंगे। इस वक्त यकीनन आप कह सकती हैं कि बहुत सारी जमातें जो है ना वो बिल्कुल इररिलेवेंट हो गई हैं, मगर उसका रेलेवेंस जो है ना वो बनाने के लिए आपको इलेक्शन पे एतमाद पैदा करना पड़ेगा। आपको कम से कम जो है ना वो इस तरह का एतमाद जो है इलेक्शन के इदारे पे होना चाहिए कि जो भी आए उसमें कहें कि जी ये फेयर और फ्री इलेक्शन के नतीजे में आया है। ये एक रीजन है। फिर उसके बाद डेवलपमेंट की बात है, फिर उसके बाद लोगों की ओनरशिप की बात है। जब लोगों में, बलूचिस्तान में अगर लोगों को ओनरशिप आप दोगे उसमें सिस्टम के अंदर, तो कभी भी जो है ना वो इस बात को, अपनी ओनरशिप को कभी जो है ना कोई इनकार नहीं करता, उसको कभी भी जो है ना उसको तबाह नहीं करता। तो अगर आप बंगाल में लोगों को ओनरशिप दे देते तो कभी भी जो है ना बंगाली अलहदा होने को ऑप्ट नहीं करते। इसी तरह से आपको बलूचिस्तान में भी लोगों को ओनरशिप देनी है। जिस दिन आप ओनरशिप देने लग जाओगे, मामला सुलझने की तरफ चले जाएंगे। इसको सुलझाना है तो दुरुस्त रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा। हमारा रास्ता अभी तक ठीक नहीं है। हम ये सिर्फ ये कह दें कि नहीं हमने उनको कत्ल करना है, कत्ल करते जाइए। जब कल जो कैजुअलिटीज थी वहाँ पे उनको आप बिल्कुल दहशतगर्द कहिए, मैं भी दहशतगर्द कहता हूँ। हम दहशतगर्दी के मुखालिफ हैं, इसमें कोई जो ना दो राय नहीं है। वेरी क्विकली, अब रिंस साहब, ये सवाल भी DGISPR से हुआ था कि हम देखते हैं कि बलूचिस्तान में अवामी इंगेजमेंट, सोसाइटी के साथ इंगेज करने का काम ज़्यादा फ़ौज की तरफ से किया जा रहा होता है। लोगों से मुलाकात करके एक एतमाद साजी का जो माहौल है, सियासतदान उसको लीड नहीं कर रहे होते। ये हम बदलते हुए देखेंगे। सियासतदान यहाँ पर लोगों के साथ इंगेजमेंट को बढ़ाएंगे। सूबाई हुकूमत क्या करने जा रही है इस सिलसिले में? अब सर तीन चीजें आपने सामने, एक चीज आपने सामने रखी है, दो बातें मेरे सीनियर कामरान भाई ने रखी हैं। अब सर आपने कहा एंगेजमेंट बढ़ाने की बात। अब सर कहाँ पर इन 2 सालों में सरफराज बुगटी आपको पॉलिटिकल चीजों को लीड करते हुए नजर नहीं आए? पाकिस्तान लिटरेचर फेस्टिवल पिछले साल हुआ था, इस बार थोड़ा साल ताखीर का शिकार हुआ। आप खुद मौजूद थी। क्या नौजवानों के तल्ख से तल्ख सवालात के जवाब चीफ मिनिस्टर ने 3 घंटे वहां बैठकर नहीं दिए? ये एंगेजमेंट नहीं थी तो क्या थी? उसके अलावा एक और पॉइंट, जो 2 बातें कामरान भाई ने बहुत अच्छी कही, जो उन्होंने कहा कि दवाई बदलने की जरूरत है। हमारे लिए ये एक ऐसी सूरत हाल थी कि एक सेवरेज का जो है वो ढकना है,
हमारे पास ये ऑप्शन था, ये ढकना यहाँ पड़ा रहे सेवरेज की लाइन पर और हम अपना वक्त गुजारें और चले जाएं। हमने उस सेवरेज की लाइन को साफ करने के लिए ढकना उठाया है, उससे ताफुन उठ रहा है, हम उसकी सफाई कर रहे हैं। दूसरा पॉइंट कामरान भाई ने कहा कि आपको जो है ना लोगों से रुजू करना होगा। कामरान भाई से ये पूछें कि बलूचिस्तान में क्या ग्रेड 4 की चौकीदार की नौकरी फरोख्त नहीं होती थी? आज 111 फाइनेंस डिपार्टमेंट के बच्चे AI के टेस्ट के जरिए वहीं टेस्ट दिया, वहीं पर अपॉइंटमेंट ऑर्डर्स लिए। आपने यही मौकिफ जो सीएम साहब का है उसी पे तफसीली बात जी मुकम्मल कर ले सर, मेरे पास वक्त कम है। जी जी करने दीजिएगा। उस नौजवान को जो फेडरेशन से डिसइंटीग्रेट है, उसे जब नौकरी खरीदने पर मिलती थी, आज मेरिट पर मिल रही है। अभी पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए जिस नाम को फाइनलाइज किया गया है, कामरान साहब से पूछें कि क्या कोहली साहब के जिसे कहते हैं कैरियर पर कोई क्वेश्चन मार्क है? ठीक है सर। वो इससे पहले जो है पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन रह चुके हैं और एक बार फिर हो सकता है उनकी नामजदगी आइंदा चंद दिनों में हो जाएगी। तो ये सारी वो कोशिशें हैं जो डिसइंटीग्रेटेड नौजवान है फेडरेशन से, हम उसे इंटीग्रेट करने के लिए कर रहे हैं। मैं आज आपको बता रहा हूँ फाइनेंस डिपार्टमेंट के बाद 3 और ऐसे डिपार्टमेंट हैं जिनकी जॉब्स आने वाले दिनों में इसी तरीके से। सर मुझे आगे बढ़ना है रिंद साहब, आपने इसी बात पर सूबाई जो हुकूमत का मौकिफ है उसी पर कि ये एहसास महरूमी या डेवलपमेंट का मामला नहीं है, प्योरली एक दहशतगर्दी का मामला है। कामरान मुर्तज़ा साहब कुछ मुख्तलिफ राय समझते हैं और समझते हैं कि सियासी हल ही मुमकिन है। बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद रिंद साहब। कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ थे। नाज़रीन, विफाक और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के दरमियान भी सिक्योरिटी के मामले पर और कुछ दीगर इशूज़ पर एक डेड लॉक की सूरत हाल थी। इस हवाले से आज एक बड़ी पेशरफ्त हुई है। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मुलाकात हुई है। इस पर बात होगी एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। सिक्योरिटी मामलात खुसूसन वादी तीरा से इनखला पर विफाक और खैबर पख्तूनख्वा में सख्त इख्तलाफात के बाद आज बड़ी डेवलपमेंट हुई है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान आफरीदी की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई जिसमें 2 निकाती एजेंडा था। इस मुलाकात में माली मामलात, NFC और सूबे के बकाया अजात ज़ेर बहस आए, जबकि दूसरा बड़ा नुकता इसमें सिक्योरिटी सूरत हाल से मुतालिक था जिस पर तफसीली बातचीत हुई। इस मुलाकात में सियासत या इमरान खान से मुतालिक कोई गुफ्तगू नहीं की गई। वज़ीर आज़म ऑफिस से जारी होने वाली प्रेस रिलीज के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि अमन व अमान के लिए विफाकी और सूबाई हुकूमत के दरमियान ताउन नागुज़ीर है। अमन के क़याम के लिए सूबाई हुकूमत की कोशिशें मज़ीद बढ़ाने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म ने मुतालबा किया कि सूबाई हुकूमत इंसदाद दहशतगर्दी के लिए सूबाई इदारों को मजबूत बनाए। इस मुलाकात के बाद वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने भी मीडिया से गुफ्तगू की और बताया कि ये मुलाकात वज़ीर आज़म की दावत पर हुई है और बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव मेरे ओहदे का ये तकाजा था कि मैं वज़ीर आज़म से मिलने जाऊँ। वज़ीर आला के मुताबिक दहशतगर्दी के हवाले से मुश्तरका लाहे अमल पर बात हुई और उन्होंने ये भी कहा कि ज़मशुदा अजला में अब तक खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत 26 अरब रुपए लगा चुकी है और वज़ीर आज़म ने वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल को ये हिदायत जारी की हैं कि वो सूबाई मुशीर मुज़म्मिल असलम के साथ मुलाकात करके माली मामलात के हवाले से मामलात को तय करें। वज़ीर आला आफरीदी ने यह भी बताया कि दहशतगर्दी के मामले पर 2 मज़ीद मुलाकातें भी आइंदा दिनों में होंगी। सुनिए उन्होंने क्या गुफ्तगू की। जितने भी हमारे बाकी बकाया जात हैं वफाक पर, उन हवाले से बात हुई है और दहशतगर्दी के हवाले से एक मुश्तरका लायामल पर बात हुई है और शहबाज शरीफ साहब ने एहसन इकबाल साहब को और बाकी टीम को हिदायत जारी कर दी है कि वो मुज़म्मिल असलम साहब से आज ही इस हवाले से मीटिंग करें और दहशतगर्दी के हवाले से भी एक मीटिंग 2 और होंगी। नाज़रीन, पिछले कुछ अरसे में हम देख रहे हैं कि विफाक और सूबाई हुकूमत के दरमियान सिक्योरिटी मामलात के ऊपर बेहद इख्तलाफात थे और किसी एक नुक्ते पे भी इत्तफाक राय नहीं हो पा रहा था। हम प्रोग्राम में ये डिस्कस करेंगे कि आज की ये मुलाकात कितनी अहम पेशरफ्त है। क्या आइंदा हमें सिक्योरिटी मामलात के ऊपर विफाक और सूबाई हुकूमत एक पेज पर नजर आएंगे या ये मामला सियासत की नज़र हो जाएगा? पहले हुकूमती मौक़िफ़ जानते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इख्तियार वली खान साहब, वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर। बहुत बहुत शुक्रिया इख्तियार साहब आपके वक्त के लिए। बड़ी पेशरफ्त के तौर पर देखा जा रहा है आज सीएम खैबर पख्तूनख्वा की प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात, दोनों तरफ से जो एलामिया या बयानात हैं वो भी मुस्बत नज़र आ रहे हैं काफ़ी हद तक, लेकिन खबरें भी ऑन दी अदर हैंड बहुत तरह की गर्दिश कर रही हैं कि मुमकिन कैसे हुई ये मीटिंग। सो आप बता सकते हैं कि कौन लोग इन्वॉल्व हुए तो ये मुलाकात का माहौल बना और आज पॉसिबल हुई प्राइम मिनिस्टर और सीएम खैबर पख्तूनख्वा की मुलाकात? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आप सब। इसमें किसी की इन्वॉल्वमेंट नहीं, पॉलिटिकल लोगों की, हम जैसे लोगों की, दोस्तों की टीम की। हमने प्राइम मिनिस्टर को कहा था कि आप इनको बुला लें।
کچھ دوستوں کا خیال یہ تھا کہ اگر بلائیں گے تو پہلے بھی بلایا تھا, یہ آئے نہیں تھے, لیکن میں نے کہا تھا کہ نہیں اب یہ آئیں گے, کیونکہ یہ جو تیرا والا معاملہ ہے اس میں یہ ڈی سی کا لیٹر, پھر جو ان کا منسٹری آف ریہیبلیٹیشن ہے اس کا لیٹر, وہ ساری چیزیں, اور پھر عوامی پریشر, ان ساری چیزوں کی وجہ سے سہیل آفریدی صاحب بند گلی میں پھنس چکے تھے. تو مجھے یہ اندازہ تھا کہ اس بار اگر ان کو بلائیں گے تو یہ انکار نہیں کریں گے. تو آپ کو یہ ایشورنس کہ اب اس بار وہ انکار نہیں کریں گے کچھ صوبائی حکومت کے حلقوں میں سے, پی ٹی آئی کے حلقوں سے ہی مل رہی تھی, کیونکہ سینئر صحافی ہیں نعیم اشرف بٹ صاحب, اکثر ہم ان کو کوٹ کرتے ہیں اور ان کی خبریں درستی ثابت ہوتی ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک صوبائی وزیر اور ایم این اے وفاق کے ساتھ رابطے میں تھے, جس کے بعد یہ ممکن ہوئی ملاقات. وہاں سے اشارے مل رہے تھے کہ اگر دعوت دی جاتی ہے تو سی ایم صاحب آئیں گے. میں اسے کسی وزیر یا ایم این اے کی تو میں بات کو وہ نہیں کر سکتا کوئی تصدیق, بیکاز میرے نالج میں نہیں ہے. اگر ہوتا تو میں لگی لپٹی بھی نہیں رکھتا اور پھر میں بتا بھی دیتا ہوں. لیکن میں تو آپ کو اپنی ان پٹ دے رہا ہوں جو ہم نے پرائم منسٹر کو دی تھی, کہ صوبے کے لوگوں میں یہ تاثر جانا چاہیے کہ جو یہ کر رہے ہیں وہ ڈرٹی پالیٹکس ہے, وہ ریاستی ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہے ہیں. تو ہمیں اپنی ذمہ داریاں پوری کرنی چاہیے, اور اگر ہم اس وقت ان کو بلائیں گے تو ان کو انکار کرنا مشکل ہو جائے گا, بیکاز انہوں نے ایک ہوا کھڑا کیا ہوا تھا کہ وفاقی حکومت اور وفاقی حکومت یہ ہمارے ساتھ. وادی تیرا کے معاملے پہ تو ان کا موقف ابھی تک ہے, وہ کل بھی یہ اعلان کر چکے ہیں سی ایم خیبر پختونخوا کہ ایک جرگہ بلاؤں گا اور اس میں وہ تمام حقائق سامنے رکھیں گے کہ یہ انخلا کس وجہ سے شروع ہوا. یہ بات تو وہ گزشتہ 6 دنوں سے کر رہے تھے, اور وہ دن تو کل گزر گیا ہے. وہاں پر تو ان کے پاس وادی 24 رکنی کمیٹی ہے, انہوں نے ان کے ساتھ شرکت بھی نہیں کی ہے. جو اس سے ایک دن پہلے باڑا خیبر سیاسی اتحاد جو تھا جرگہ, اس نے بھی ان کے ساتھ شرکت نہیں کی, اور ان کا تو انہوں نے پارا کر دیا, وہ سارا کچھ تار کر کے رکھ دیا کہ جو 4 ارب روپے ہیں اس میں. پھر شفیع جان صاحب جو وہاں کے انفارمیشن منسٹر ہیں, ان کو کہنا پڑا کہ ابھی تک ہم نے تقریباً کوئی 80-90 کروڑ روپے جو ہیں وہ ہم نے بانٹے ہیں, اور 310 کروڑ روپے ابھی تک پڑے ہیں. میں ان سے یہی سوال کیا کیوں پڑے ہیں. اچھا, اب یہ سیکیورٹی آپریشن کا جو معاملہ ہے, اس کے اوپر ہم نے بھی دیکھا کہ پہلے وفاقی وزراء اسی بات کی بنیاد پر تنقید کرتے رہے خیبر پختونخوا حکومت پر کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم سیکیورٹی آپریشن نہیں ہونے دیں گے. بعد میں یہ بات کہہ دی گئی کہ سیکیورٹی آپریشن تو کرنا ہی نہیں تھا, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کرنے تھے, یہ انخلا تو موسم کی وجہ سے ہو رہا ہے, یہ وفاقی حکومت نے موقف اپنا لیا. ایک طرح سے جو لوگ انخلا کر کے وہاں سے آئے تھے اپنے گھر چھوڑ کر, ان کو تو بے یار و مددگار چھوڑ دیا نیریٹو کے اعتبار سے بھی. اب کیا یہ اس بات پہ کوئی اتفاق ہوا کہ سیکیورٹی آپریشنز خیبر پختونخوا کی حکومت کو اس سے کوئی اختلاف ہوگا یا نہیں؟ نعیم بٹ صاحب کی جس خبر کا میں حوالہ دے رہی ہوں اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ سی ایم صاحب نے یہ یقین دہانی کروائی کہ ہم بیانات کی حد تک تو مخالفت کرتے رہیں گے, کسی سیکیورٹی آپریشن کی ہم عملی طور پہ مخالفت نہیں کریں گے. یہ بات کہی گئی آج کی میٹنگ میں؟ بالکل بھی نہیں کریں گے. کہی گئی یا نہیں کہی گئی وہ بات الگ ہے, لیکن میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ نہیں کریں گے اب کوئی مخالفت. انفیکٹ کل جو جلسہ ہوا اس میں بھی آپ نے میری وہ میری پریس کانفرنس کی بات درست ثابت ہوئی. سہیل آفریدی نے لوگوں کو کہا کہ تیراباد میں جائیں گے, پہلے ہم جو ہے اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے اور 8 فروری کا احتجاج کریں گے. تو ایک 4 ارب روپے کا جو ان پر الزام ہے کہ اس میں انہوں نے خرد برد کا پروگرام بنایا, اور دوسرا تیرا کے تقریباً 1 لاکھ سے زائد لوگوں جن کو نقل مکانی پہ مجبور کیا گیا, وہ ان سے نقل مکانی کرائی گئی, جس کا نہ فوج کو ضرورت تھی, نہ وفاقی حکومت کو ضرورت تھی, نہ وہاں پہ کوئی بڑا آپریشن ہو رہا تھا. آئی بی او آپ کو پتہ ہے وہ ایک لوکل انیستھیزیا کی طرح ایک لوکل آپریشن ہوتا ہے, تو اس کے لیے اتنی کی نقل مکانی کی ضرورت نہیں تھی. لیکن ایک بات چیف منسٹر کو کیٹاگوریکلی سمجھا دی گئی ہے کہ ایک ملک میں ٹیررزم کے آگے پولیٹیکل بیانیے الگ الگ ہو سکتے ہیں, لیکن جب اسٹیٹ کا بیانیہ ہوتا ہے, جب کیس ہوتا ہے دہشت گردی کے متعلق, تو اس میں 2 نیریٹیوز نہیں چلیں گے, 0 ٹالرنس. یہ آج وزیر اعظم صاحب نے سمجھا, یہ بات ان کو کیٹاگوریکلی بتا دی گئی ہے, سمجھا دی گئی ہے. انخلا کے معاملے کے اوپر وفاق کیونکہ جو عوامی سینٹیمنٹ ہے وہاں پر, وہ صرف خیبر پختونخوا حکومت کے حوالے سے نہیں ہے, وفاق کے حوالے سے بھی ہے, کیونکہ بہت کنفیوژن پیدا کی گئی بیانات کے ذریعے. بین الاقوامی میڈیا اس کے اوپر رپورٹ کر رہا ہے. روئٹرز نے یہ دعویٰ کیا ایک سینئر سیکیورٹی ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے کہ دونوں طرف سے غلط بیانی کی گئی وہاں کے لوکلز کے ساتھ, وفاقی حکومت کی طرف سے بھی, صوبائی حکومت کی طرف سے بھی. تو حکومت سمجھتی ہے کہ اس پر اپنی پوزیشن واضح کرنی چاہیے, ابھی تو واضح نہیں ہے پوزیشن وفاقی حکومت. ہم نے آج سے 4 دن پہلے جب پریس کانفرنس کی تھی, جس میں میرے ساتھ فیڈرل منسٹرز بیٹھے ہوئے تھے, ڈیفنس منسٹر بھی تھے اور انفارمیشن منسٹر بھی بیٹھے ہوئے تھے,
ہم نے اکٹھی یہ بات کی تھی اور میں نے یہ بات وہاں پر کیٹیگوریکلی کی تھی کہ ہم نے کبھی بھی اتنی میسو قسم کی نقل مکانی کے لیے نہ ہم نے کہا ہے، نہ ہم نے کوئی لیٹر لکھا، نہ وربلی نہ آفیشلی، اور نہ ہی پاک فوج نے کبھی اس طرح کیا، بیکاز وہاں پر اتنے انٹینس سیویئر ویدر میں کوئی آپریشن جو ہے وہ قابل عمل ہے ہی نہیں. تو پھر آپ لوگوں کو تو پریس کانفرنسز ہر روز ہی کرتے ہیں. جیسے ہی انخلا شروع ہوا مہینے کے آغاز میں، تو آپ لوگوں کو یہ بات کہنی چاہیے تھی کہ یہ لوگ کیوں انخلا کر رہے ہیں، یہاں پر تو کوئی مقصد نہیں بنتا انخلا کرنے کا. میں آپ کو ایک چھوٹی اور صوبائی حکومت کیوں فنڈز جاری کر رہی ہے؟ میں آپ کو چھوٹی سی اسٹیٹمنٹ آپ کو دیتا ہوں. یہ انفارمیشن منسٹر نے 17 دسمبر کو خود کہہ دیا تھا، تو ہمارے تو کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی کہ یہ جو نقل مکانی ہو رہی ہے یہ والنٹیرلی ہو رہی ہے اور اس میں کوئی جبر نہیں ہے اور اس طرح کوئی بڑا کوئی کام نہیں ہو رہا. تو جب اس نے کہہ دیا تو ہمارے کہنے کی کوئی ضرورت تھی؟ ہم تو تب آئے جب انہوں نے بیٹھ کر یہ بات شروع کر دی کہ وفاقی حکومت اور پاک فوج، انہوں نے ان کو لتاڑنے کی کوشش شروع کر، پھر ہم نے اپنے پوزیشن کلیئر کی. ادروائز ہمیں تو ضرورت تھی ہی نہیں. اور جو فنڈز کے معاملات ہیں اس کے اوپر بھی آج کی میٹنگ میں بات ہوئی ہے، کیا مطالبات رکھے گئے؟ اور انہوں نے یہی کہا کہ ہمارے NHP کے پیسے ہیں، ہمارے NMDs کے ہیں، جو یہ فگر کوٹ کرتے ہیں یہ ایگزیجریٹڈ ہیں. حالانکہ میں نے پرسوں ایک شو میں، غریدہ فاروقی کے شو میں، میں نے ان کو فگرز دیے تھے کہ 704 بلین روپیز ہم نے آپ کو وار اگینسٹ ٹیرر کے لیے دیے ہیں، 705 ارب روپے ہم نے آپ کو نیولی مرج ڈسٹرکٹ جو قبائلی اضلاع ہیں اس کے لیے دیے ہیں، 117 ارب روپیہ ہم نے ابھی تک ان کو اس طرح کے آپریشنز میں IDPs کی ریہیبلیٹیشن کے لیے دیے ہیں، جس کا وہاں پر خیبر پختونخوا میں کوئی حساب کتاب نہیں ہے کہ یہ پیسے کہاں گئے، کس طرح استعمال ہوئے. دیٹس وائی ہم ٹائم اینڈ اگین ہم اس بات کو ہیمر کر رہے ہیں کہ جو 4 ارب روپے ہیں اس کو ہم یہ یقینی بنائیں گے کہ یہ لوگوں تک پہنچے ہیں، ادروائز یہ پہنچتے نہیں ہیں. اس کا 25% بھی لوگوں تک نہیں پہنچتا. اب یہ جو CM صاحب کہہ رہے ہیں کہ مزید ملاقاتیں بھی ہوں گی، سو یہ انہی فنڈ سے ریلیٹڈ یا سیکیورٹی معاملات کے اوپر ہوں گی، کیا اب آگے ان کا ایجنڈا ہوگا ملاقاتوں کا؟ وزیر اعظم صاحب نے ان کو ایشورنس کرا دی ہے کہ موجودہ حالات میں اور اویلیبل ریسورسز میں حسن اقبال صاحب اور جو سیکرٹری فائنانس ہیں وہ ان کے ساتھ بیٹھ جائیں اور اپنی ٹیم کو بٹھائیں. آپ کو جتنے پیسے گئے ہیں وہ بھی ڈیٹیل لے لیں، جو آپ کے رہتے ہیں وہ بھی ڈیٹیل ہمیں مل جائیں گے. آپ کو ذاتی طور پہ، میں آگے بڑھنے سے پہلے، آپ آج کی یہ جو میٹنگ ہے اس کے بعد سمجھتے ہیں کہ کوارڈینیشن اب ہمیں نظر آئے گی ان معاملات کے اوپر، یا پھر سیاست کی نظر ہو جائے گا معاملہ؟ یہ جب تک اڈیالہ کی طرف سے یا علیمہ بیبی کی طرف سے کوئی شرارت نہیں ہوگی تو معاملات ٹھیک چلتے ہیں. وہاں سے اس میں کوئی وائرس آئے گا تو CM صاحب سے مطمئن ہیں آپ اس ملاقات میں؟ آپ کہہ لیں کہ آج جو ہے تو سہیل آفریدی اس پوزیشن پہ چلا گیا جس پہ پہلے علی امین گنڈا پور ہوا کرتے تھے. نو ہی از اے گڈ بوائے. دلچسپ، بہت شکریہ اختیار صاحب آپ کا. ایک بریک کی طرف جاتے ہیں. ناظرین، اس بات پر تو جا رہا تھا کہ وفاق اور صوبے کے درمیان کوارڈینیشن ہونی چاہیے، کیونکہ اس وقت خیبر پختونخوا میں جس حد تک سے دہشت گردی کے واقعات پیش آ رہے ہیں اس کی بھی ماضی میں کوئی مثال نہیں ملتی ہے. ایک بریک کی طرف جاتے ہیں. PTI کتنا سیریس لے رہی ہے اس ملاقات کو، ان کا موقف جانیں گے شارٹ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں آج ہونے والی اہم پیش رفت کے حوالے سے. وزیر اعظم پاکستان کی خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سے ملاقات ہوئی ہے. 2 نکات، صوبائی فنڈز کے حوالے سے بات ہوئی اور بالخصوص سیکیورٹی ایشوز جو ہے اس کا اہم موضوع تھے. پاکستان تحریک انصاف کا موقف جانتے ہیں جس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر ہمایوں محمد صاحب. سینیٹر صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. آپ کی نظر میں، PTI کی نظر میں کیا سگنیفیکنس ہے اس ملاقات کی؟ کیونکہ ماضی میں تو ہم نے دیکھا کہ ایک گنڈا پور صاحب جب ملاقات کرتے تھے یا دیگر وزرائے اعلیٰ کے ساتھ یا پرائم منسٹر کے ساتھ نظر آئے تو خبریں یہی تھیں کہ PTI میں سے یا خود عمران خان صاحب کی طرف سے اس بات پر تنقید رہی کہ ساتھ میں تصویر میں نظر نہ آئیں. آج ملاقات ہوئی، دونوں طرف سے پریس ریلیز بھی جاری ہوئی ہیں. کیسے دیکھ رہی ہے PTI اس ملاقات کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں، اس طرح ہے کہ سمپل سی بات یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب نے ایک بات کہی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ایز این انڈیویجول آئی وڈ ہیو نیور میٹ ہم.
لیکن ان کے پاس ایک ایسا عہدہ ہے جس کا تقاضا یہ ہے کہ ایک اور عہدہ ہے جو کہ فیڈرل کا ہے، پرائم منسٹر کا ہے، تو اس سے ملنا ان کے عہدے کا تقاضا ہے، تو وہ انہوں نے پورا کیا ہے۔ لیکن 2-3 باتیں آتی ہیں جس پہ سہیل افریدی صاحب بھی کہتے ہیں کہ مجھے ایک بات بتائے کوئی کہ اس شخص سے ملنے کا کیا فائدہ، یا اس کے ساتھ مل کر آپ کیا کرو گے جو کہتا ہے میں پوچھ کے بتاؤں گا۔ مطلب دیٹ شوز کہ ہی از، مطلب اس کو پتہ نہیں ہے کہ ملک میں ڈیسیژن میکر کون ہے، یا اس کو معلوم ہے کہ وہ ڈیسیژن میکر نہیں ہے، وہ صرف اور صرف انفارمیشن جیسے نہیں ہوتے وہ قاصد کیا چاہتا، تو ایک قاصد ہے جو ادھر کی بات ادھر جا کے بتا دیتا ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے۔ اور اس کی ابھی لیٹسٹ، ابھی آپ نے 2-3 دن پہلے اس کی جھلک بھی دیکھ لی ہے کہ ان کی حکومت میں کسی کو نہیں پتا تھا کہ عمران خان کہاں ہے، اس کو کہاں لے کر گیا ہے، کوئی تو پھر کیا وجہ ہے لے کر گئے بھی ہے۔ ڈاکٹر صاحب کہ اس ملاقات میں ایجنڈا پر ہی عمران خان اور سیاست کی بات نہیں تھی، یا اس ملاقات میں سی ایم صاحب نے اس بارے میں تو کوئی بات نہیں کی پرائم منسٹر صاحب سے؟ البتہ یہ ضرور کہا کہ جو فنڈز کے معاملات ہیں اس حوالے سے پرائم منسٹر صاحب نے احسن اقبال اور صوبائی جو مشیر ہیں اس کے فائنانس کے مزمل صاحب، ان کی ملاقات ہوگی اور ان کی ایک آپس میں اس بارے میں کوارڈینیشن، تو وہ تو مطمئن نظر آئے۔ انہوں نے تو آج ایسی بات نہیں کی پرائم منسٹر کے پاس اختیار نہیں ہے، بلکہ پرائم منسٹر کے احکامات کو آگے پہنچایا سی ایم خیبر پختونخوا نے۔ نہیں، انہوں نے کہا ہے کہ وہ پرائم منسٹر جو کہتا ہے کہ میں پوچھ کے بتاؤں گا اس کے پاس کیا اختیارات ہوں گے، یہ ان کے الفاظ ہیں اور میرے سامنے انہوں نے کہے تھے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بھی بات ہے کہ جو خیبر پختونخوا وادی تیرا سے لوگوں کے انخلاء کا معاملہ ہے، یہ مبصرین کہتے ہیں کہ دونوں اطراف کے لیے ایک چیلنج بن چکا ہے، دونوں طرف سے اس بارے میں جو ہے ایک واضح پوزیشن نہیں لی گئی ہے، وفاق اور صوبائی حکومت۔ آج سینئر صحافی نعیم اشرف بٹ صاحب کی خبر ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ اس ملاقات میں سی ایم صاحب نے کہا کہ ہم سیکیورٹی آپریشن کے خلاف بیانات تو دیں گے لیکن آپریشن کی عملی مخالفت نہیں کریں گے۔ سو بات یہی ہے، اب آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ اب یہی ہے کہ سیکیورٹی آپریشنز تو ایک بڑا چیلنج ہے سیکیورٹی کا اس وقت، دہشت گردی کا، وہ ہوتے رہیں، لیکن آپ لوگوں کا ایک سیاسی بیانیہ بھی ہے۔ سوال یہ ہو جاتا ہے، ایک بہت امپورٹنٹ سوال ہے کہ اگر میں کہتا ہوں کہ یار دیکھو میں اس ٹیررزم کو کسی اور طریقے سے ایڈریس کرنا چاہتا ہوں، میں اس کو ایک بڑے آپریشن کے لحاظ سے نہیں، لیکن میں اس کو ہو سکتا ہے چھوٹے آپریشن کو، آپ کی اطلاعات کے مطابق پرائم منسٹر صاحب کے سامنے یہ بات سی ایم صاحب نے رکھی کہ وہ کس طریقے سے دہشت گردی کو ایڈریس کرنا چاہتے ہیں خیبر پختونخوا میں؟ میرے خیال میں جہاں جو مجھے اس کا نہیں پتا کہ انہوں نے ڈیٹیل میں کیا کہا ہے، لیکن آئی ایم شیور انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ ہمارا پوائنٹ آف ویو ڈفرنٹ ہے ان آرڈر ٹو ٹیکل دا ٹیررزم دین جو فیڈریشن کا ہے۔ اب اس کا یہ کہنے سے ہرگز یہ مطلب نہیں بن جاتا کہ ہم لوگ فیڈریشن کے خلاف ہیں، ہمارا پوائنٹ آف ویو ڈفرنٹ ہے کہ بھئی اس کا علاج، کیونکہ ہر ایک اس کا علاج اگر جسٹ فار کلیئرٹی ڈاکٹر صاحب کہ آپ لوگوں کی نظر میں ابھی تک اس کا علاج بات چیت کرنا اور مذاکرات کرنا ہے، سیکیورٹی آپریشن نہیں ہے، یہی فرق ہے۔ دیکھیں نہیں، یہ بات نہیں ہے، میں آپ کو ایک چیز سمجھا دیتا ہوں۔ دیکھیں ٹیررزم جو ہوتی ہے نا، اس کے مختلف کازز ہوتی ہیں، اس میں آپ ٹیررزم میں ایک چیز ہوتی ہے جو نرسری ہوتی ہے جہاں سے آپ ٹیررسٹ کو اٹھاتے ہیں۔ اچھا، وہ نرسری جو ہوتی ہے نا اس کی بعض وجوہات ہوتی ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑی وجہ یہ ہو جاتی ہے کہ ایک نیریٹو ہوتا ہے، اس نیریٹو کو وہ لوگ استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ جو صحیح طریقہ ہے وہ یہ ہوتا تھا کہ آپ نے مختلف جگہوں پہ ملٹی ڈائمینشنل اور ملٹی فیسٹڈ اٹیک کرنا ہوتا ہے، ان کے نیریٹو کو بھی توڑنا ہوتا ہے تاکہ وہ اس نرسری سے وہ کر نہ سکے۔ نمبر 2، جو 7 میجر کازز ہیں ٹیررزم کی، ان میں سے 3 جو سمپل اور امپورٹنٹ کازز ہیں، ان میں ایک پرسیکیوشن ہے، ایک اس میں پاورٹی ہے اور ایک اس میں انجسٹس ہے۔ آپ نے ان ساری چیزوں کو سائملٹینیسلی ایڈریس کرنا ہوتا ہے۔ اس وقت پاکستان میں آپ سوچ لیں کہ ہر دوسرا آدمی پاورٹی لائن سے نیچے ہے۔ ٹھیک ہے، ہمیں دیکھنا ہوگا آئندہ، کیونکہ سی ایم صاحب بتاتے ہیں مزید ملاقاتیں بھی ہوں گی، تو کیا اس طرز کے اوپر بات ہوگی۔ ہمایوں صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ ناظرین، پی ٹی آئی کا اور حکومتی موقف آپ نے جانا، ہمیں دیکھنا ہوگا کہ یہ جو اہم ترین معاملہ ہے اس کے اوپر آئندہ ہمیں کوئی اتفاق رائے ہوتا ہوا نظر آتا ہے، یا دونوں طرف سے، وفاق اور صوبائی حکومت کی طرف سے، یہ معاملہ دوبارہ سیاست کی نظر ہی ہو جائے گا، یہ آئندہ دنوں میں ہم دیکھیں گے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।